औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हम गुज़िश्ता लेक्चर को देखेंगे। हमने जो पढ़ा था, आज वाला लेक्चर उसी पिछले लेक्चर का ही अगला हिस्सा है जो हम शुरू करेंगे। तो पहले देखते हैं हमने कल क्या पढ़ा था। कल हमने हमारे सबक नंबर 4 इंसानी नशोनुमा का जुज़ 4.3 नशोनुमा के मदारिज यानी नशोनुमा के जो दर्जे हैं वो कितने हैं, वो कौन कौन से हैं। पहले मैंने सबके बारे में बताया था 8 दर्जे, और वो कौन कौन से उनके नाम मैंने बताए थे। फिर मैंने तफसील आपसे कहा था कि जैसे जैसे जो वाले हम पढ़ेंगे उनकी तफसील साथ साथ बताती जाऊंगी। जैसे कल हमने इसके जो मदारिज पढ़े थे, वो पहला पढ़ा था कबल अज़ विलादत यानी पैदाइश से पहले बच्चे की नशोनुमा जो है वो, उसके बाद शीरख्वारगी यानी उसकी पैदाइश के बाद उसके 3 साल तक की उम्र तक की जो उसकी नशोनुमा है वो, और उसके बाद हमने बचपन का इब्तदाई दौर पढ़ा जिसमें कि बचपन का वो दौर जिसमें बच्चा स्कूल जाना शुरू हो जाता है, और उसका 3 से 8 साल तक का ये दौर होता है जिसमें बच्चा स्कूल जाना शुरू हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता अपने काम जो है वो अपने ज़िम्मेदारियाँ खुद थोड़ी थोड़ी समझने लगता है। और उसके बाद हमने पढ़ा था बचपन का अगला दौर जो कि 8 से 12 साल तक का होता है, जो कि बचपन का यहाँ बचपन ख़त्म भी हो रहा होता है। इसको बचपन का अगला और आखिरी दौर भी कह सकते हैं, यानी यहाँ पर बचपन बिल्कुल ख़त्म होकर जवानी शुरू होने वाली होती है। तो बचपन का अगला दौर जो कि 8 से 12 साल की उम्र तक का, इसमें बच्चा अपने जो सारे काम हैं वो खुद से करने के काबिल हो जाता है और वालिदैन की उसको रहनुमाई की ज़रूरत नहीं पड़ती, और अपने काम के साथ साथ वो बहुत सी छोटी छोटी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको भी निभाना शुरू कर देता है वालिदैन के साथ। जैसे लड़कियां घर के काम काज में, लड़के भी घर के कोई सौदा सेल्फ लाने में, किसी भी तरह जो घर का थोड़ा बहुत काम जो है वो शुरू कर देते हैं करना। अब उसी के अगले जो हम पढ़ेंगे, 4 हमने कल पढ़ लिए थे, आज 5वां 6वां और 7वां हम पढ़ेंगे। 5वां है दौरे बलूगत। बे के ऊपर ज़बर है, ब लाम पर पेश, इसको पढ़ते बलूगत यानी जब बच्चा बालिग हो जाता है। दौरे बलूगत यानी जब बच्चा बालिग हो गया, और ये उम्र शुरू होती है बिल्कुल जब हमारा बचपन ख़त्म हो जाता है। 12 साल से ये हमारे ये वाला दौर शुरू होता है जो बालिग बच्चों का दौर है। बालिग बच्चे कौन से होते हैं? जो बिल्कुल जवानी में अभी कदम रख रहे होते हैं। दौरे बलूगत जो है वो 12 साल से शुरू होता है, तकरीबन 20 साल तक ये जारी रहता है। इसमें क्या होता है, दौरे बलूगत वो दौर है जब बच्चा एकदम से अपना कद निकालना शुरू करता है, उसके जिस्म में बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होनी शुरू हो जाती है। जैसे अब आप हैं, आपकी भी उम्र तकरीबन यही है कि आप बालिग होने को पहुंच गए हैं, यानी आपकी जो उम्र शुरू हो चुकी है वो यही है जिसका अब हम पढ़ रहे हैं दौरे बलूगत, जिसमें बच्चे या बच्ची की जिस्म में तब्दीलियाँ रूनुमा होने लगती हैं, ज़ाहिर होने लगती हैं, आपके जिस्म में तब्दीलियाँ आने लगती हैं, उसके साथ साथ आपकी सोच में तब्दीलियाँ आती हैं, आपकी ज़हनी जो नशोनुमा है वो बढ़ने लगती है, कद बच्चों का बढ़ना शुरू हो जाता है, उसके साथ साथ जिसामत में इजाफ़ा हो जाता है, वज़न में इजाफ़ा। इस उम्र में बहुत तेज़ी से बच्चे के कद वज़न में इजाफ़ा हो रहा होता है और उसके जिस्म में बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। ठीक है, इस उम्र में आकर बच्चा बिल्कुल अपने सारे काम खुद से करने लग जाता है, और जो है इस उम्र में बच्चे को अपने कामों के लिए तो अपने वालिदैन की ज़रूरत नहीं महसूस होती, लेकिन जज्बाती तौर पर वो थोड़ा सा चिड़चिड़ा होना शुरू हो जाता है, तो उसको जज्बाती लिहाज से अपने वालिदैन की बहुत ज़रूरत महसूस होती है इस दौर में। उसके बाद है जवानी। दौरे बलूगत के बाद 20 साल के बाद जो हमारा दौर शुरू होता है वो असल जवानी का दौर शुरू होता है, जो कि हमारी जवानी भर जवानी जिसको हम कहते हैं, यानी बिल्कुल जवानी अरूज पर, जब हमारी अरूज पर होती है जवानी उसको कहा जाता है। और ये दौर 20 साल के बाद शुरू होता है। 20 साल से लेकर 40 साल तक चलने वाला ये दौर वो दौर है हमारी उम्र का जिसमें कि हम अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके बहुत से लोग नौकरियां शुरू कर देते हैं। ठीक है, नौकरियों के साथ साथ हम घर बार की ज़िम्मेदारियां भी संभाल रहे होते हैं। जैसे बेटियां हैं तो वो अपनी पढ़ाई अगर अभी कर रही हैं तो पढ़ाई के साथ साथ वो घर के काम काज भी आकर देखती हैं, घर की ज़िम्मेदारियों को संभालती हैं। अगर कोई नौकरियां करने वाली हैं तो वो अपने जो काम काज करके आती हैं बाहर नौकरी कर कर, उसके बाद आके घर की ज़िम्मेदारियों को भी संभालना। फिर उसके साथ साथ बहुत सी बच्चियाँ ऐसी जिनकी 20 साल से 40 साल के दरमियान जब बच्चियों की शादियाँ होनी शुरू हो जाती हैं तो फिर अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को कैसे गुजारना है, अपने घर के अफराद जो हैं उनका ख्याल कैसे रखना
رکھنا ہے. تو اس عمر میں آ کر ذمہ داریاں جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں. اس میں ہمیں باہر اگر ہم نوکری کر رہے ہیں تو نوکری کے ساتھ ساتھ اپنا گھر بار بھی دیکھنا پڑتا ہے. اگر شادی ہو چکی ہے تو شادی شدہ زندگی کو بھی ساتھ ساتھ دیکھنا پڑتا ہے. اس کے بعد ہے ادھیڑ عمر. ادھیڑ عمر یعنی مڈل ایج زندگی کا وہ حصہ ہے، عمر کا وہ حصہ ہے جو کہ 40 سال کے بعد شروع ہوتا ہے، اور 40 سے لے کر 60 سال تک چلنے والا یہ عمر کا یہ حصہ وہ حصہ ہے جس میں انسان جو ہے وہ اپنے، اگر اس کو ذمہ داریوں کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. جیسے اولاد جوان ہو چکی ہوتی ہے تو اولاد کی پڑھائی کا خرچہ کرنا، اولاد کی شادیاں کرنا، ان کی یہ ساری ذمہ داریاں جو ہے وہ سر پر آ جاتی ہیں. انہیں پھر ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی ایک فکر ہر وقت رہتی ہے نا ماں باپ کو. تو اس کے ساتھ ساتھ جو نوکریاں کرنے والے، ملازمت والے لوگ ہیں، ان کی ملازمت جو ہے اس عمر میں آ کے بالکل عروج پر ہوتی ہے. یعنی ان کی وہ جو نوکری کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ ختم ہونے پر آ رہا ہوتا ہے. تو اس عمر میں ذمہ داریاں جو ہے وہ کافی بڑھ جاتی ہیں. لیکن اگر جسمانی طاقت کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس عمر میں آ کر جو جوانی میں انسان میں طاقت اور قوت ہوتی ہے کام کرنے کی، وہ قوت، وہ طاقت کام کرنے کی اس عمر میں بہت کم ہو جاتی ہے. جسمانی طور پر کمزوریاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں اس عمر میں. ٹھیک ہے، اب اسی کو ہم پڑھیں گے اور اسی کا سوال بنواؤں گی. اچھا، اس کا سوال پہلے دیکھ لیتے ہیں، پھر اس کی پڑھائی کرتی ہوں. جو پڑھائی کریں گے وہی اس کا جواب ہے. سوال میں نے یہ بنایا، نشو نما کے درج ذیل درجوں کے بارے میں لکھیں. نمبر 1 دور بلوغت، نمبر 2 جوانی، نمبر 3 ادھیڑ عمر. تو یہی تینوں جو اب ہم پڑھنے لگے ہیں یہ اس سوال کا جواب ہے. تو آپ کیا کریں گے، حاشیہ لگائیں گے، تاریخ، جماعت کا کام، دن، سوال یہ والا لکھیں گے یہ جو میں نے بنوایا ہے. نہیں، عنوان آپ لکھیں گے باب 4 اور ذیلی عنوان آپ نشو نما کے درجے لکھ لیں. ٹھیک ہے، سوال آپ یہ والا بنائیں گے اور اس کے بعد جواب یہ لکھیں گے یہ جو اب ہم پڑھنے لگے ہیں. دور بلوغت، ایڈولیسنس، نشو نما کا یہ دور 12 سال سے شروع ہو کر تقریباً 20 سال تک جاری رہتا ہے. اس دور کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں بچپن کا خاتمہ اور نوجوانی کا آغاز ہوتا ہے. اس عمر میں اہم جسمانی، ذہنی اور جذباتی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہوتی ہیں. اس دور میں بچوں کو والدین کی رہنمائی کی بہت ضرورت ہوتی ہے. جوانی، 20 سے 40 سال کی عمر کا حصہ دور جوانی کہلاتا ہے. یہ انسان کی بھرپور ذہنی اور جسمانی قوت کا دور ہوتا ہے کیونکہ اس دور میں انسان بہت سی ذمہ داریاں بیک وقت نبھاتا ہے. بیک وقت یعنی ایک ہی وقت میں، مثلاً پیشے کا انتخاب، شادی اور شادی شدہ زندگی کی ذمہ داریاں، بزرگوں اور بچوں کی دیکھ بھال وغیرہ. نمبر 7 ادھیڑ عمر، مڈل ایج. یہ دور 40 سال سے 60 سال کی عمر پر محیط ہوتا ہے. اس دور میں جسمانی صلاحیتوں میں بتدریج کمی آنا شروع ہوتی ہے. بتدریج یعنی آہستہ آہستہ کمی آنا شروع ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں میں عروج پر ہوتا ہے. اس کے علاوہ گھریلو ذمہ داریوں کی نوعیت بھی تبدیل ہو جاتی ہے، مثلاً بچوں کی شادیوں، تعلیم، نوکری وغیرہ جیسی ذمہ داریوں سے عہدہ برا وغیرہ ہونا. عہدہ برا آپ نے پڑھا ہے اردو میں بھی، آپ نے ابھی اپنا یہ جو سبق پڑھا ہے اشتہارات والا سبق نمبر 6، اس میں آپ نے یہ لفظ پڑھا ہے. عہدہ برا ہونا کا مطلب ہوتا ہے اپنا فرض پورا کر دینا، اپنی ذمہ داری نبھا دینا. تو یہ سوال جو میں نے بنوایا اس سوال کا یہی جواب ہے. یہ مکمل آپ نے یہ تینوں پوائنٹ لکھنے ہیں اس کے جواب میں اور اسی کو آپ نے یاد کرنا ہے.